ये जो इलेक्शन है ये पाकिस्तान के नौजवानों के लिए इलेक्शन है, ये आपके मुस्तकबिल का इलेक्शन है। फितना खान, कुर्सी क्या गई, दिमागी तवाज़ुन बिगड़ गया। रंग बिरंगी लोटे, डिफरेंट साइज के लोटे। 17 जुलाई को एक जंग है, ये जंग जो है ये पंजाब की तरक्की की जंग है, इसको जीतना है। तख्ते पंजाब पर शेर की हुक्मरानी रहेगी बरकरार या बल्ले को मिलेगा दोबारा इख्तिदार। 45 लाख वोटर्स के फैसला सुनाने में चंद घंटे बाकी। लाहौर के 4 हल्कों समेत पंजाब असेंबली की 20 नशिस्तों पर वोटिंग की तैयारियां मुकम्मल। पोलिंग सुबह 8 बजे शुरू होगी। इलेक्शन कमीशन का शफाफ इंतखाबात कराने का अज़्म, बेज़ाब्तगी से सख्ती से निपटा जाएगा, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह कर दिया। ज़िमनी इलेक्शन में सिविल इंतजामिया के शाना बशाना अमन अमान की जिम्मेदारियां निभाएंगे। पाक फौज का ऐलान, इंतहाई हसास मुकामात का जायजा ले लिया। जहां गड़बड़ हुई क्विक रिस्पांस फोर्स हरकत में आएगी। ISPR ने वाज़ेह कर दिया, वफाकी हुकूमत का रेंजर्स के साथ FC तैनात करने का फैसला। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के बगैर दुनिया में कोई इंसानी माशरा प्रोग्रेस नहीं कर सकता। जब मैं प्राइम मिनिस्टर बना, मुझे तो मीडिया से कभी डर नहीं था। मैंने एक मीडिया के ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया, मेरे इंस्ट्रक्शंस के ऊपर कभी किसी को नहीं उठाया। मुआशरे की तरक्की के लिए इजहार राय की आजादी जरूरी है। कभी किसी सहाफी को उठाने की हिदायत नहीं की। मेरे दौर में सहाफत आजाद थी। इमरान खान की सहाफियों से गुफ्तगू, कहा लापता अफराद के मामले पर जिम्मेदारों से बात की, कई को रिहा कराया। PTI हुकूमत की करप्शन साबित करने का चैलेंज, पाकिस्तान में जमहूरियत ना होने का दावा भी कर दिया। नून लीग और PP ने मीडिया की आजादी का इमरान खान का दावा मुस्तरद कर दिया। PTI दौरे हुकूमत में रिपोर्टर्स को धमकियां मिलने का इल्जाम, मरियम औरंगजेब ने बैनुल अक़वामी सहाफती तंजीमों की रिपोर्ट पेश कर दी। इमरान खान का दौर आजादी सहाफत के हवाले से स्याह दौर था। आसिफ जरदारी ने भी इल्जाम लगा दिया, कहा हमेशा PP के दौर में सहाफी आजाद रहे। कैसा रिजल्ट नजर आ रहा है आप? इंशाल्लाह हम जीत जाएंगे, बिल्कुल जीत जाएंगे, मगर फिर ख्याल रखना है कि वो शोर ना करें, रोए ना। वो मानेंगे नहीं, वो पहले भी नहीं मानते, आप भी नहीं मानेंगे। वो कहते जब तक मैं नहीं हूँ कुछ भी नहीं। हुक्मरान इत्तेहाद ज़िमनी इंतखाबात में भारी अक्सरियत से कामयाब होगा। यूसुफ रज़ा गिलानी की पेशगोई, इमरान खान के दोबारा वजीर आजम के ओहदे पर फाइज ना होने का दावा भी कर दिया। पंजाब हुकूमत एडमिनिस्ट्रेशन को इस्तेमाल कर रही है, पंजाब हुकूमत फंड्स इस्तेमाल कर रही है, अवाम तो इमरान खान के साथ हैं। अब देखना यह है कि इलेक्शन शफाफ होते हैं और कितने शफाफ होते हैं। शाह महमूद कुरैशी का हुकूमत पंजाब पर धांधली कराने का इल्जाम, शफाफियत मशकूक करार दे दी। कहते हैं हमजा हुकूमत इंतजामिया को इस्तेमाल कर रही है। इमरान खान ज़िमनी इंतखाब में दंगे फसाद से बाज रहे। वफाकी वजीर दाखिला का इंतबाह, कहा डस्का जैसी सूरत हाल पैदा हुई तो सख्त एक्शन होगा। PTI टाइगर्स ने गुंडागर्दी की तो नताइज की जिम्मेदारी इमरान खान पर होगी, खबरदार भी कर दिया। कौम किसी कीमत पर इंतखाबात में धांधली बर्दाश्त नहीं करेगी। शेख रशीद का लीगी हुकूमत को पैगाम, कहा कल अवाम का दिन है, इसमें किसी की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। इमरान खान पर आर्टिकल 6 लगाने वालों को नासमझ करार दे दिया। PTI ने इलेक्शन में वोटों पर पहरा देने की हिकमत अमली मरतब कर ली। रावलपिंडी का महाज बाबर अवान और फयाजुल हसन चौहान के सुपुर्द। मुल्तान में शाह महमूद और मलिका बुखारी धांधली रोकेंगी। शफकत महमूद हम्माद अजहर के साथ लाहौर का मैदान संभालेंगे। फरूख हबीब और वलीद इकबाल फैसलाबाद में होंगे। लोधरा की जिम्मेदारी शिबली फराज और शहजाद वसीम को मिल गई। अली अमीन गंडापुर पर पंजाब में दाखिले पर पाबंदी। PTI का शदीद रद्द-ए-अमल, हुकूमती इक़दाम कौम को तकसीम करने की कोशिश है। असद उमर का दावा, इम्पोर्टेड हुकूमत को मुल्क के साथ खिलवाड़ बंद करने का मशवरा। पाबंदी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। फवाद चौधरी का ट्वीट।
PTI رہنما مقبول گجر پابندی کے باوجود لاہور پہنچ گئے، پولیس سے تکرار اور مزاحمت کے بعد واپس لوٹ گئے۔ مقبول گجر کو لاہور بدر کر دیا، DIG پولیس کا دعویٰ۔ لاہور ہائی کورٹ سے تحریک انصاف کو ریلیف مل گیا، حلقے سے باہر کے فرد کو پولنگ ایجنٹ مقرر کرنے پر پابندی کا حکم معطل، پہلے کبھی ایسا کوئی نوٹیفیکیشن جاری ہوا؟ عدالت کا کمیشن سے سوال، نفی میں جواب ملنے پر لاہور ہائی کورٹ نے یاسمین راشد کی درخواست منظور کر لی۔ تحریک انصاف کی ضمنی الیکشن میں مبینہ دھاندلی کی کوشش، PP 168 سے PTI کارکن گرفتار، سینکڑوں شناختی کارڈز برآمد کر لیے، ووٹ خریدنے کا الزام، چیف الیکشن کمشنر نے نوٹس لے لیا، انتظامیہ کو انتقامی کارروائی نہ کرنے کی ہدایت۔ شیخوپورہ میں الیکشن سے ایک دن پہلے PTI کو جھٹکا، PP 140 کے مبشر چودھری ساتھیوں سمیت عمران خان کا ساتھ چھوڑ گئے، نون لیگ میں شمولیت کے ساتھ لیگی امیدوار میاں خالد محمود کی حمایت کا اعلان۔ خان صاحب نے جو پیٹرول پہ سبسڈی دی اس کی وجہ سے ملک جو تھا وہ مشکل میں آ گیا تھا، یہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا۔ یہ ایک دن کی ایک غلطی کی وجہ سے ایسا نہیں ہوتا ہے، یہ 4 سال کی مس گورننس تھی، 4 سال کی غیر ذمہ داری تھی، 4 سال کی غلطیاں یا غلط پالیسیز تھیں۔ عمران خان ملک کو دیوالیہ کی طرف لے کر گئے، پیٹرول پر سبسڈی سے ملک کو ماہانہ 120 ارب روپے کا نقصان ہو رہا تھا، مفتاح اسماعیل کے الزامات۔ PTI دور حکومت میں 25,000 ارب روپے قرض لینے کا دعویٰ، قرض کا حساب کتاب طلب، دریافت کیا، کوئی نیا اسپتال یا نئی یونیورسٹی بنائی؟ عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی آڈیو لیک کی تحقیقات کے لیے درخواست سماعت کے لیے مقرر، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق پیر کو سماعت کریں گے۔ FIA سائبر کرائم ونگ آڈیو لیک کی فورنسک تحقیقات کرے، سابق خاتون اول کی عدالت سے استدعا۔ فرح خان کے خلاف آمدنی سے زائد اثاثہ کیس کی تحقیقات کا دائرہ وسیع، نیب نے فرح خان کی والدہ بشرا خان کو دستاویزات سمیت طلب کر لیا، 20 جولائی کو لاہور میں پیش ہونے کا حکم۔ بشرا خان نے بیٹی کی شراکت میں 4 کمپنیز میں سرمایہ کاری کی، قومی احتساب بیورو کا دعویٰ۔ اس طرح سے حلقہ بندیاں کی گئی ہیں، پوری کوشش کی گئی ہے کہ MQM کا جو مینڈیٹ ہے اس کو ڈسٹرب کیا جائے۔ یہ الیکشن آگے بڑھنے چاہیے تاکہ صحیح حلقہ بندیاں ہوں، الیکشن ریفارمز ہوں، اس کے بعد یہ الیکشن کرائے جائیں۔ MQM پاکستان نے کراچی میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ وسیم اختر کا کہنا ہے کہ حلقہ بندیاں درست ہوں گی تبھی شفاف الیکشن ہو سکے گا، حلقہ بندیوں میں دیہات کو شہری علاقوں میں شامل کرنے کا دعویٰ۔ افسوسناک واقعہ حیدرآباد میں ہوا، پھر کچھ شرپسند عناصروں نے ہنگامہ آرائی کی، اس کو لسانی فساد قرار دینے کی ایک ناکام کوشش کی گئی۔ شرپسند عناصر نے لسانی فساد پھیلانے کی ناکام کوشش کی، صوبہ اور ملک افراتفری کا متحمل نہیں ہو سکتا، وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے واضح کر دیا، کہا چند روز پہلے کراچی کے علاقے سوراب گوٹ پر افسوسناک واقعہ پیش آیا، ہنگامہ آرائی میں ملوث 48 افراد گرفتار کیے گئے۔ ریلوے اور PI کے مسافروں کے لیے اچھی خبر، پیٹرولیم مصنوعات سستی ہونے کے بعد اکنامی کلاس کے کرایوں میں 10% کمی کا فیصلہ، اطلاق 1 ماہ کے لیے ہوگا، خواجہ سعد رفیق کا اعلان۔ نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز کورونا میں مبتلا ہو گئیں، ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد خود کو قرنطینہ کر لیا، لیگی رہنما کا سوشل میڈیا پر پیغام۔ پاکستان میں کورونا کے باعث اموات کا گراف بڑھنے لگا، 24 گھنٹوں میں 10 مریض جاں بحق، 737 نئے کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 3.28% ریکارڈ، 189 مریضوں کی حالت تشویشناک۔ کراچی میں تیز ہوائیں چل پڑی، طوفانی ہواؤں کے باعث گلشن شمیم میں دکان پر نصب سائن بورڈ گر گیا، 4 افراد زخمی،
शाह फैसल कॉलोनी में बारिश की वजह से घर की कमजोर दीवार मुनहदम, मलबे तले दबकर 2 बच्चे जाँ बहक। शहर कायद में रात गए तेज बारिश होगी, महकमा मौसमियात की पेशगोई। मूसलाधार बारिशों से मशरकी बलोचिस्तान में मवासलात का निजाम दरहम बरहम, सैलाबी रेलें राब्ता सड़कें बहा ले गए। कोहलू का दीगर इलाकों से जमीनी राब्ता मुनक़ता। मावंद मंझरा ग्रानवुड में नदी नाले भरने से सैलाबी सूरत हाल, मच पुल बहने से आमदोरफ्त मअतल। करपुर के करीब पीर बगियो कैनाल के सैलाबी नाले में 4 बच्चियां डूबकर जा बहक, लाशें पहुंचने पर घर में कोहराम मच गया। हैदराबाद के इलाके लतीफाबाद में दरख्त गिरने से बिजली की तारें टूट गईं, कई इलाकों में बिजली बंद। खैबर पख्तूनख्वा में पेट्रोल के बहरान का खदशा, डीलर्स ने पेट्रोल पंप्स का मार्जिन 6% करने का मुतालबा कर दिया। मार्जिन न बढ़ा तो 18 जुलाई से पेट्रोल डीजल की फरोख्त बंद कर देंगे, पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन का अल्टीमेटम। दुआ ज़हरा केस के मुल्जिमान को कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए, मेहदी काज़मी का मुतालबा। पुलिस पर हक़ाइक़ छुपाने और केस खराब करने का इल्जाम। अदालत से ज़हीर के खिलाफ मजीद कड़ी दफात लगाने की दरख्वास्त करने का इंदिया कर दिया। कहा तफ्तीशी की रिपोर्ट से साबित हुआ ज़हीर दुआ ज़हरा के घर से निकलते वक्त 27 मिनट की दूरी पर था। लाहौर सर्विसेज अस्पताल के नर्सिंग हॉस्टल से नर्स की लाश बरामद, लाश के करीब मुख्तलिफ इंजेक्शन भी मिले हैं। नर्स सोनिया की मौत नशे की ज्यादती के बाइस हुई, इब्तदाई तहकीकात के बाद पुलिस का दावा। भावलपुर के करीब हासिलपुर रोड पर ट्रेलर की वैगन को टक्कर, हादसे में 6 मुसाफिर शदीद जख्मी, 2 अफराद की हालत तशवीशनाक। हादसा ड्राइवर को नींद आने के बाइस पेश आया।